खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद आज के दिन के लिए। खुदावंद आज जो भी तू हमसे बात करे खुदावंद खुदा, मैं एक एक को खुदावंद यीशु तेरे लहू में छुपा देती हूँ। जहाँ कहीं भी हम बैठे हैं खुदावंद, खुदावंद जो भी बदी की कुव्वतें खुदावंद इस कलाम को सुनने में, समझने में, इसके ऊपर अमल करने से रोकती हैं, यीशु के नाम से उन सबको बांधती हूँ। और खुदावंद यीशु के नाम से अपने जहाँ-जहाँ हम भी बैठे हैं, उनके बदनों के अंदर से, उनके घरों के अंदर से यीशु के नाम से निकल जाने का हुक्म देती हूँ। और खुदावंद आज जब तेरा कलाम का बीज बोया जाए, तो खुदावंद खुदा वो 100 गुना फल लेके आए। तेरा ताया हुआ कलाम खुदावंद खुदा हमारे भी ईमान को उस तरह से ता दे। खुदावंद हमारे भी इस ईमान को वो पाक तरीन ईमान बना दे। और खुदावंद यीशु मसीह हम तेरी मानिंद बन जाएँ, जिस तरह खुदावंद यीशु तेरे अंदर वो सारी जो बाप की खुसूसियात थी, खुदावंद वही खुदावंद खुसूसियात, वो खुदावंद वो प्यार, वो मोहब्बत, वो ईमान, वो पाकीज़गी, वो हलीमी हमारे अंदर भी आ जाए। और खुदावंद उस 7 रूहों को हम अलाउ करते हैं कि वो हमें यीशु की मानित बना दे। खुदावंद आज हम अपने आप को तेरे हाथों में सुपुर्द कर देते हैं। खुदावंद जिस तरह लावियों ने अ हारून क्या के बेटों के हाथों में अपने आप को सौंप दिया था। खुदावंद इसी तौर से खुदावंद पाक रूह हम अपने आप को खुदावंद में ग्रुप में मीटिंग में इस वक्त जितने भी मौजूद हैं या इसके बाद सुनेंगे, खुदावंद उन सबको यीशु खुदावंद पाक रूह तेरे हाथों में सौंप देती हूँ। खुदावंद अपने आप को भी खुदावंद तू ले और अपनी मानिद हमें बना ले। खुदावंद पाक रूह खुदावंद यीशु मसीह की मानिद हमें बना दे। हमारे अंदर खुदा यीशु मसीह का मज़ा आ जाए। हम पहले जैसे ना रहें। जब इस कलाम को सुनते हैं, तो खुदा ये हमारी ज़िंदगियों में घर कर ले। खुदा इस कलाम को इब्लीस चुराने ना पाए। यीशु के नाम से हम इस दुआ को बड़े ही ईमान और तवक्कुल और भरोसे से माँगते और पा लेते हैं। आमीन। हम मुकाशवा की किताब उसका 21 बाब पढ़ रहे हैं और हमने तकरीबन 10-11 आयत पे बात की है। लेकिन इसमें से हम जो है, जैसे उस दिन हमने ऊंचे पहाड़ के बारे में यानी उसका रूहानी जो एक मतलब है या मीनिंग है या वो हमने सीखा, खुदा उनके जलाल के बारे में सीखा, है ना? तो हम इस चैप्टर में जो एक रूहानी मतलब होते हैं वो सीख रहे हैं, है ना? तो इसको आप ऐसे ही ना लें क्योंकि अगर हमें, जैसे मैं कहूँ कि जैसे उस दिन ऊंचे पहाड़ के बारे में हमने सीखा था, क्योंकि दोलन को क्या कहा गया है? पहाड़ भी कहा गया है और शहर मुकद्दस को, यरूशलेम को, यानी खुदावंद यीशु मसीह की दोलन को अ, यानी वो जो ऊंचा पहाड़ फरिश्ते ने दिखाया, है ना? तो वो क्या था? वो शहर मुकद्दस था। वो खुदा यीशु मसीह की दुल्हन थी जो आसमान पर से उतर रहा था, है ना? और फिर खुदा उनके जलाल के बारे में सीखा। आज हम शहरे पनाह के बारे में थोड़ा सीखेंगे। और ये जो साफ शफाफ शीशे की मानिंद है, खालिस सोना, अ, इसके बारे में थोड़ा सीखेंगे। और तो ये अगर आपको पता होगा कि ये जो लंबाई है या चौड़ाई है, जैसे, है ना? या खालिस सोने का क्या मतलब है, सड़क का, रोड का, और ऊंचे पहाड़ का क्या मतलब है, शहर पनाह का क्या मतलब है। तो जैसे आप हम देखते हैं कि बाइबल शुरू से ही ख्वाबों में, रोया में अपने नबियों के साथ जैसे कह लें कलाम करती आई है। उसी के मीनिंग या उसी के मतलब, जैसे कह लें, क्या वो मूर्ति जो थी नबूकदनेस्सर बादशाह ने देखी, दानियल को जिसने उसकी कह लें की थी, उसके ख्वाब की, तो उनके आगे जो मतलब ही होते हैं वो ही अ, खुदावंद, क्योंकि भेदों में
या कह लें तमसीलों में बात करता है, तो उसके फिर मीनिंग निकालने होते हैं खुद से, खुदा उनके बंदों ने, है ना? तो इसलिए जब आप कभी कोई रोया देखते हैं, ख्वाब देखते हैं, तो अगर आपको पता हो कि वो मैंने पहाड़ देखा तो इसका क्या मतलब है ना? जैसे उस दिन रविंदर ने ख्वाब रोया देखी थी कि उसने देखा कि चारों तरफ पहाड़ हैं और बीच में जैसे कह लें पानी जो है वो बह रहा है, ब्लू पानी है। तो ब्लू कलर का मतलब क्या है वो हमें पता हो अ, और जो बह रहा है पानी है ना, चलता हुआ पानी उसका क्या मतलब है और पहाड़ों का क्या मतलब है। तो इससे क्या होगा जब आप भी रोया देखते हैं, ख्वाब देखते हैं तो आप खुद ही जैसे कह लें खुदावंद की समझ से, हिकमत से आप उसकी इंटरप्रिटेशन या तशरीह या उसका जो मतलब है वो निकाल सकते हैं, है ना? अगर आपको कोई ना भी समझाए। तो इसलिए ये इसको क्या कहा कि ऐसे ही ना लें लाइटली तो इसको ज़रूर सीखने की कोशिश करें। जैसे पीछे हमने थोड़ा मोतियों के बारे में सीखा था, है ना? यानी तो इस चैप्टर में हम देखेंगे कि अम, ये जो थोड़े-थोड़े मतलब है, दरवाज़े का क्या मतलब है ना? तो ये आगे चल के थोड़ा-थोड़ा ये अ, मतलब जो है इन चीज़ों के वो क्या है ये इस चैप्टर में, है ना? तो अमनदीप हमारे साथ रीडिंग करेंगी। अम, अमनदीप आप हाँ जी, प्रेज़ द लॉर्ड। मेरा ख़्याल है 21 चैप्टर और उसकी 11 आयत हमने उस दिन पढ़ी थी 12 भी मैंने पढ़ी थी। आप 13 आयत से पढ़े और इसमें से हम कुछ-कुछ क्योंकि वर्स बाय वर्स नहीं हम चल रहे, इसमें से कुछ-कुछ जो ख़ास मतलब जिनके खुदा उनका बंदा हमें समझा रहे हैं ना, तो उस तरह से हम सीख रहे हैं। जी, अमनदीप आप पढ़ना 13 आयत से। ਚੜ੍ਹਦੀ एंड ਵੱਲੇ तक पढ़ 3 ਹਾਂਜੀ, ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲॉर्ड। ਚੜ੍ਹਦੀ ਵੱਲੇ 3 ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅਤੇ ਉੱਤਰ ਵੱਲੇ 3 ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅਤੇ ਦੱਖਣ ਵੱਲੇ 3 ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅਤੇ ਲਹਿੰਦੀ ਵੇਲੇ 3 ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਹਨ। ਅਤੇ ਉਸ ਨਗਰੀ ਦੀ ਸ਼ਫੀਲ ਦੀਆਂ 12 ਨੀਹਾਂ ਹਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਲੇਲੇ ਦੇ 12 ਰਸੂਲਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਹਨ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਨਾਪ ਅਰਥਾਤ ਇੱਕ ਸੋਨੇ ਦਾ ਕਾਨਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਉਸ ਨਗਰੀ ਦੀ ਅਤੇ ਉਹਦਿਆਂ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਦੀ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਸ਼ਫੀਲ ਦੀ ਮਿਣਤੀ ਕਰੇ। ਅਤੇ ਉਹ ਨਗਰੀ ਚੌਰਸ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿੰਨੀ ਉਹਦੀ ਚੌੜਾਈ ਹੈ ਉਨੀ ਹੀ ਉਹਦੀ ਲੰਬਾਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਨਗਰੀ ਨੂੰ ਕਾਨੇ ਨਾਲ ਮਿਣਿਆ ਅਤੇ 1100 ਕੋਹ ਨਿਕਲੀ। ਉਹਦੀ ਲੰਬਾਈ ਅਤੇ ਚੌੜਾਈ ਅਤੇ ਉਚਾਈ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਉਹਦੀ ਸ਼ਫੀਲ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅਰਥਾਤ ਦੂਤ ਦੇ ਨਾਪ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਮਿਣਿਆ ਅਤੇ 144 ਹੱਥ ਨਿਕਲੀ। ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਸ਼ਫੀਲ ਦੀ ਚਿਨਾਈ ਜਸ਼ਬ ਦੀ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਨਗਰੀ ਨਖਾਲਸ ਸੋਨੇ ਦੀ ਸੀ, ਸਾਫ਼ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦੀ ਨਿਆਈ। ਉਸ ਨਗਰੀ ਦੀ ਸ਼ਫੀਲ ਦੀਆਂ ਨੀਹਾਂ ਹਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਜਵਾਹਰ ਨਾਲ ਜੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ। ਪਹਿਲੀ ਨੀਂਹ ਜਸ਼ਫ ਦੀ ਸੀ, ਦੂਜੀ ਨੀਲਮ ਦੀ, ਤੀਜੀ ਦੂਧੀਆ ਅਕੀਕ ਦੀ, ਚੌਥੀ ਪੰਨੇ ਦੀ, ਪੰਜਵੀਂ ਸੁਲੇਮਾਨੀ ਦੀ, ਛੇਵੀਂ ਲਾਲ ਅਕੀਕ ਦੀ, ਸੱਤਵੀਂ ਜ਼ਬਰਜਸ ਦੀ, ਅੱਠਵੀਂ ਬੈਰੂਸ ਦੀ, ਨੌਵੀਂ ਸੁਨਹਿਲੇ ਦੀ, 10ਵੀਂ ਹਰੇ ਅਕੀਕ ਦੀ, 11ਵੀਂ ਜਕਰਨ ਦੀ, 12ਵੀਂ ਅਟਾਲੇ ਦੀ ਅਤੇ 12 ਦਰਵਾਜ਼ੇ 12 ਮੋਤੀ ਸਨ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮੋਤੀ ਦਾ ਸੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਨਗਰੀ ਦਾ ਚੌਂਕ ਨਖਾਲਸ ਸੋਨੇ ਦਾ ਸੀ, ਨਿਰਮਲ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਰਗਾ। ਮੈਂ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੈਕਲ ਨਾ ਵੇਖੀ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਸਰਵ ਸ਼ਕਤੀਮਾਨ ਅਤੇ ਲੇਲਾ ਉਹਦੀ ਹੈਕਲ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਸ ਨਗਰੀ ਨੂੰ ਸੂਰਜ ਦੀ ਕੁਝ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ, ਕਿ ਉਹ ਉਸ ਉੱਤੇ ਚਮਕਣ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਤੇਜ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਚਾਨਣ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਲੇਲਾ ਉਹਦੀ ਜੋਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਕੌਮਾਂ ਉਹਦੇ ਚਾਨਣ ਦੇ ਆਸਰੇ ਫਿਰਨਗੀਆਂ ਅਤੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਰਾਜੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਨ ਉਸ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਣਗੇ। ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਕਦੇ ਬੰਦ ਨਾ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹੋਣੀ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਰਾਤ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੋਣੀ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਉਹ ਕੌਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਅਤੇ ਮਾਣ ਉਸ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਣਗੇ। ਪਰ ਕੋਈ ਆਪਵਿੱਤਰ ਵਸਤੂ ਜਾਂ ਕੋਈ ਘਿਨਾਉਣਾ ਅਤੇ ਝੂਠਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਨਾ ਵੜੇਗਾ।
ਪਰ ਨਿਰੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਲੇਲੇ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਪੋਥੀ ਵਿੱਚ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਆਮੀਨ। ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ। Amen. Praise the Lord. God bless you, Amandeep. उर्दू में पढ़ूंगा अभी। नहीं, हम वो ना साथ साथ आप पढ़ना आगे, फिर टाइम ज्यादा लग जाता है। तो इस सारे जैसा कह लें कि चैप्टर में जितना भी हमने पढ़ा है, इसमें से हम कुछ कुछ बातें जो हैं वो सीखेंगे, है ना। जैसे उस दिन हमने पहाड़ के बारे में सीखा, और जो खुदावंद का जलाल है ना, उसके बारे में सीखा था। बड़ा ऊंचे पहाड़, और के पहाड़ जो है वो जमीन से अलग होता है, और जो टीले होते हैं उनसे भी अलग होता है, ऊंचा होता है। तो ये हमारी जो प्रेजकारी है, यानी जिंदगी जो हम गुजारते हैं, और अलैदगी में, यानी हम दुनिया के कामों से अलग रहते हैं, और दुआया जिंदगी को पेश करता है। यानी ये जो ऊंचा पहाड़ है, तो ये हमने सीखा था कि ये जो दुल्हन है, ये दुनिया के कामों में जैसे कहले नहीं फंसी रहती, ये दुआ में, परहेजगारी में चलती है। इसलिए क्या कहते हैं कि ये ऊंचा पहाड़ था, ये बड़ा पहाड़ था। जब उसने दुल्हन को सॉरी दिखाया, फरिश्ते ने यूहन्ना अरब को, है ना। तो जिस तरह हमने सीखा कि जो मूसा था, वो पहाड़ पे जाता था, कोहे सीना के पहाड़ पर खुदावंद से बातें करता था, है ना। और ये यानी मतलब अलैदगी में, या जो हम पर्सनल हमारी प्रेयर होती है, तो उसके ऊपर खुदावंद का जलाल जो था वो जाहिर होता, तो है ना। तो ये पहाड़ जो है, इसका ये मतलब है ऊंचे पहाड़ का। और जिस तरह मूसा जो था, हमने देखा कि जब वो अलैदगी में खुदावंद के साथ परहेजगारी में, जैसे कह लें कि टाइम गुजारता, तो क्या हुआ था, उसके चेहरे से नूर जो था वो चमकता है। तो बिल्कुल इसी तरह हमें काफी उस दिन हमें आयतें पढ़ी थी, लेकिन एक हम देखते हैं कि ये जो यूहन्ना 17 बाब में लिखा हुआ कि ये जलाल हमारे दिलों में ऐसे नूर की माने चमकता है, जैसे खुदा के जलाल की पहचान का नूर यीशु मसीह के चेहरे से जलवागर होता है। हमें इसलिए बुलाया गया ताकि हम इस कजरों और बरगश्ता नस्ल के दरमियान नूर की माने चमके। तो इसलिए ये जो दुल्हन है जो पहाड़ पे यानी फरिश्ते ने उसको दिखाई, जो ऊंचा पहाड़ था, तो ये उसने इस तरह की जिंदगी गुजारी थी, इसलिए उसके वो नूर की तरह, या खुदावंद का जलाल ही जलाल था, रोशनी ही रोशनी थी, वो चमक रही थी। तो जैसे खुदावंद यीशु मसीह जब जमीन पे आए, तो उन्होंने खुदा उस उनकी जिंदगी से, या उनके चेहरे से, या उनके दिल से क्या था, नूर चमकता था, या वो नूर की माने चमकते थे। और वो क्या था, खुदावंद का जलाल था। तो बिल्कुल इसी तरह जब हम क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा, जो बाप ने मेरे जिम्मे काम लगाए थे, वो सारे उन्होंने किए थे। तो बिल्कुल इसी तरह अगर हम भी हमारे जिम्मे जो काम लगाए हुए हैं, जिसके लिए जमीन पे हमें भेजा है, तो फिर अगर वो काम कर रहे हैं, तो हमारे चेहरों से भी नूर जो है वो चमकेगा, हमारे अंदर से भी खुदाम यीशु मसीह का जलाल, खुदाम बाप का जलाल जो है वो चमकेगा। और लिखा है कि जो अभी हमने वर्ष पढ़ी कि कौमें उसकी रोशनी में चले फिरेंगी। ये कौमें जो थी, हमने पीछे देखा कि हमें जो है एक उम्मत कहा गया है जो दुल्हन है, और हमें एक कौम कहा गया है, क्योंकि हम में कोई तफरका, कोई जैसे कोई यहूदी, कोई यूनानी, कोई रंग, कोई नस्ल, कुछ बाकी नहीं रहता जब हम मसीह में आ जाते हैं, या फिर उस तरह से खुदा यीशु मसीह की माने तैयार हो रहे हैं। तो उसमें कोई कौम, कोई फिरका या कुछ बाकी नहीं रहता, वो एक कौम बन जाती, एक उम्मत बन जाती है ना। तो लेकिन जो सिर्फ जिनकी रूहें बचाई गई हैं, जो जमीन के रहने वाले होंगे उस वक्त, यानी हमने सीखा था कि नया आसमान, नई जमीन,
और नया यरूशलेम होगा, है ना? उम, तो ये जो नई ज़मीन पे लोग होंगे, ये जो हमें सेन में नज़र आ रहे हैं या वेड़ा सॉरी, ये वो नई ज़मीन के लोग हैं। तो यहाँ पे जो है कौमें होंगी, मतलब वो एक कौम नहीं है, वो कौमें होंगी। तो इनको जो रोशनी जाएगी, या क्योंकि लिखा है कि वहाँ पे जो सूरज और चाँद और रोशनी की कुछ ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि खुदावंद का जलाल ही क्या है, उनको रोशन करेगा, उन कौमों को। क्योंकि ये इन्होंने खुदावंद के साथ उस तरह से ज़िंदगी नहीं गुज़ारी थी, इसलिए वहाँ पे रोशनी नहीं होगी। वहाँ पे रोशनी कहाँ से जाएगी? ये जो क्या कहते हैं, जो यरूशलेम होगा, वहाँ से रोशनी उन तक पहुँचेगी। ये देखिए जैसे अ, मूसा ने जो बनाया था ख़ैमा इज्तिमा, तो वहाँ पे लिखा है कि रात के टाइम जो रोशनी है या खुदावंद का जलाल वहाँ पे होता था, या ये आग जो थी वो जलती रहती थी, और इससे वो सारा कैंप जो है या सारा वो ख़ैमा इज्तिमा जो है, वो रोशन रहता था। तो बिल्कुल उसी तरह वही पैटर्न जैसे कह लें कि यही जगह थी जहाँ से रोशनी कहाँ से निकलती थी, जहाँ अहद का संदूक पड़ा होता था। तो अब भी जो है अहद का संदूक है जहाँ पे हमने काफ़ी दफ़ा सीखा है ना? जहाँ पे ये है, तो वो असल में क्या है, वो नया यरूशलेम है। वो है सहून की जो जगह है। तो इसलिए वहाँ पे ये जो अहद का संदूक है, वो है नया यरूशलेम, ये जो जगह है। तो यहाँ पे ही रोशनी या खुदावंद का जो जलाल है, उसकी रोशनी से वो जो नई ज़मीन के लोग होंगे, वो रोशनी जो है वो वहाँ तक उन तक जाएगी। लिखा है कि वो चले फिरेंगी, है ना? उस रोशनी में। और वो जो बादशाह है वो क्या करेंगे, शानो-शौकत का सामान उनमें लाएँगे। तो ये जो बादशाह हैं, जो कह लें कि नई ज़मीन पे हैं, ये बादशाह कौन है? ये कौमें तो वो हैं, यानी जो भी जिन्होंने नजात पाई है, जिनके किताबे हयात में नाम लिखे हुए हैं, वो नई ज़मीन पे होंगे, हमने ये काफ़ी दफ़ा सीखा है ना? जिनके सिर्फ़ जिस तरह के वो डाकू था, उनके उसका नाम जो था किताबे हयात में लिखा गया था जीवन की किताब में। तो वो लोग नई ज़मीन पे होंगे जिन्होंने कोई जैसे कुर्बानियाँ हैं या पाकीज़गी में नहीं चले, लेकिन वो खुदावंद यीशु मसीह पे ईमान लेके आए और उन्होंने तौबा की, या कुछ होंगे जिन्होंने पानी का बपतिस्मा भी लिया होगा, पाक रूह का बपतिस्मा भी होगा, लेकिन वो आगे पाकीज़गी में नहीं चले, है ना? खुदावंद के साथ उस तरह से नहीं चले। तो इसलिए वो नई ज़मीन पे होंगे। तो बादशाह वो होंगे इन कौमों के, जिन्होंने खुद नजात पाई और उस सच्चाई पे चले, खुदा के साथ वफादारी से, और उन्होंने जो खुद बचे, और उन्होंने जान फिशानी से दूसरों की रूहें भी जो थी बचाने की, जैसे कह लें पूरी कोशिश की, या वो बचाते रहे। और ये होंगे वहां पे बादशाह, जो यहाँ पे जैसे कह लें उनको इतना ही पता है, जैसे आप सभी जानते हैं ना, कि बहुत सारी ऐसी मिशनें हैं जिनको आगे पाकरू के बपतिस्मे का, या फिर आगे पाकीज़गी में कैसे चलना है, वो पता ही नहीं है। लेकिन उनको इतना सिर्फ पता है रूह बचानी है, रूहें बचानी है ना? तो उनका जो बोझ है या उनका काम जो है इतना ही है। तो इसलिए इस तरह के जो लोग हैं, वो वहाँ पे बादशाह होंगे, क्योंकि वो खुद भी इन्होंने निजात पाई, सच्चाई पे चले, वफादारी के साथ जितना उनको पता था, है ना? और जान-फ़शानी से उन्होंने आगे भी रूहें बचाने की जो कोशिश थी वो की, और बचाया उन्होंने। तो इसलिए वो वहाँ पे बादशाह होंगे, और वो फिर अपनी जो शान-ओ-शौकत की सामान है वो खुदावंद की हुज़ूरी में लेके आया करेंगे, है ना? और लिखा है कि वहाँ पे कोई भी
जो घिनौने काम करने वाला है, झूठी बात करने वाला अब्दियत में नहीं होगा। ये सारी जो है हम सीख रहे हैं, ये अब्दियत जो इटर्निटी है, उसके बारे में हम सीख रहे हैं। ये 1000 साला बादशाही की बात नहीं हो रही, वो तो तब खत्म हो गई थी जब सफ़ेद तख्ते अदालत लगा था, है ना? तो ये 21 चैप्टर जो है, ये अब्दियत में जो कुछ होगा ये उसके बारे में थोड़ा-थोड़ा हम सीख रहे हैं, है ना? तो ये ज़मीन के बादशाह जो हैं, ये वो लोग होंगे, जिन्होंने खुदावंद के लिए रूहें जो थी बचाई और खुद भी निजात पाई। और जो ये लिखा है कि और शहर ऐसे खालिस सोने का था जो शफ़ाफ़ शीशे की माने था। तो ये ये 21 18 आयत की बात मैं कर रही हूँ। इसमें हम देखते हैं कि साफ और शफ़ाफ और खालिस सोने का जो है, वो क्या मीनिंग है? इसका मतलब है कि जो बेदाग है, जो मुकद्सिन है, जिनकी ज़िंदगियाँ जो है वो खुदावंद यीशु मसीह ने जो कुर्बानी दी, उसके वसीला से वो पाक-साफ़ हो गए हैं। उनकी ज़िंदगियाँ जो हैं, वो बेदाग हैं और खुदावंद के साथ वो इस तरह से चल रहे हैं ना कि उनकी बदन के ऊपर कोई दाग, कोई धब्बा, कोई झुर्री नहीं है, क्योंकि दुल्हन के बारे में ये कहा गया है ना। तो इसलिए पालूस रसूल ने हमें ये इफिसियों 5 बाब और उसकी 27 आयत में है ना बताया है। फिर फिलिप्पियों 1 बाब उसकी पहला बाब उसकी पहली और 11 आयत में लिखा है कि पालूस रसूल कहता है, साफ दिल रहो और ठोकर ना खाओ और रास्तबाजी के फल से जो यीशु मसीह के सबब से है भरे रहो, ताकि खुदा का जलाल जाहिर हो और इसकी सताइश की जाए। तो अगर हमारी यानी क्या कहते हैं, खुदाम यीशु मसीह के लहू से धुले हुए हैं और इस तरह से हम पाकीज़गी में जो है, साफ दिल है हमारा, रास्तबाज़ी में चल रहे हैं, तो खुदावंद का जलाल हमारी ज़िंदगियों में से ज़ाहिर होगा, है ना? नहीं तो नहीं होगा। अगर हम झूठ बोल रहे हैं है ना? और ऊँचाई और लंबाई का भी ये मीनिंग है कि ये उस दिन थोड़ी बात की थी कि खुदावंद की जो 4 ख़ुसूसियात हैं, यानी हमने सीखा था कि ईमान, मोहब्बत, पाकीज़गी और हलीमी जो है वो जैसे खुदावंद यीशु मसीह में थी, उसी तरह उसकी दुल्हन में जो है वो होंगी या होनी चाहिए, तभी वो खुदावंद यीशु मसीह की जो दुल्हन है, उसकी माने तैयार हो रही है। यानी पाक-तरीन ईमान होना चाहिए, मोहब्बत होनी चाहिए, पाक-तरीन पाकीज़गी, कामिल पाकीज़गी, एक पाकीज़गी है, एक कामिल पाकीज़गी है और हलीमी, ये 4 ख़ुसूसियत यानी ये इसकी लंबाई है, चौड़ाई है, ऊँचाई है। है ना? यानी इसका ये मतलब है कि वो खुदा उनकी क्या कहते हैं, ख़ुसूसियत है उनमें। लंबाई, चौड़ाई का ये और ऊँचाई का ये मतलब है। ख़ालिस सोना जो है, उसका मतलब है कि जो हमारा ईमान है, वो मुक़द्सिन का जो ईमान है, वो ताया हुआ हो। यानी हम मुश्किलों, परेशानियों में जिस तरह पौलुस रसूल कहता है कि वो ईमान की कुश्ती लड़ रहा है। तो ईमान की कुश्ती का क्या मतलब है? जब भी कोई मुश्किल, कोई परेशानी आती है, तो हम ईमान पे खड़े रहें, हम लड़े। और खुदावंद पे ईमान जो है या विश्वास जो है, वो रखना ना छोड़ दें, है ना? कहीं हमारे दिलों में शक, शुबा या कुछ ऐसा जो है, वो ना आए। तो ये है एक खालिस होने का जो है मतलब है कि हम ईमान की कुश्ती लड़ रहे हैं। और जब आज़माइशें आती हैं तो हम क्या है, सोने की तरह तपाए जा रहे हैं, ताए जा रहे हैं और फिर हम उस बेशकीमत कीमती बन जाते हैं। शफ़ाफ़ शीशे की मानित खालिस होना, अ, हमारा ईमान जो है इस तरह का होना चाहिए, है ना? और जो यहाँ पे लिखा है कि जो सड़क है,
यानी रोड जो है उसका क्या मतलब है रूहानी तौर पे, कि वो सड़कें जो हैं वो क्या है, खालिस सोने की हैं। तो सोने का ये मतलब है ईमान में ताया हुआ, और सड़क का मतलब है कि ऐसे मुकद्दसों को दिखाती है जिनकी ज़मीन पर ज़िंदगियाँ दूसरों के लिए मशले राह थी। जिस तरह अ, पालूस रसूल ने कहा कि अ, तुम मेरी मानिद बनो जैसे मैं मसीह की मानिद बन रहा हूँ ना। तो एक किस्म का हम कह लें कि हमारे लिए वो रास्ता है, हमें वो दिखा रहा है, हमें वो सिखा रहा है। उसकी ज़िंदगी को जब हम पढ़ते हैं, देखते हैं, तो हम भी उसकी मानिद बनने की कोशिश करते हैं, है ना? कि वो इंसान होते हुए ये सब कुछ कर सकता था। उसने खुदा यीशु मसीह के लिए क्या कितनी बार कोड़े खाए, वो बैंत खाए, भूखा रहा, है ना? तो जब हम उसकी ज़िंदगी को देखते हैं तो वो हमारे लिए एक मशले राह है कि हाँ, ये कर सकता है तो मैं भी कर सकती हूँ, कर सकता हूँ, है ना? तो हमारी ज़िंदगियाँ जो हैं वो इस तरह के लिए इस तरह की होनी चाहिए कि दूसरों के लिए वो एक जैसे कह लें चिराग की तरह हो, या एक जब वो हमें देखें तो उनको पता चले कि हाँ, ये मसीह की मानिद बन रहा है, या इसमें से खुदावंद यीशु मसीह हमें नज़र आता है ना? तो हम दूसरों के लिए फिर क्या है, एक सड़क बन जाते हैं कि वो फिर हमारे पीछे-पीछे चले। जैसे जब मैंने ये जो हम दवाइयाँ यूज़ नहीं करते हैं ना, तकरीबन 8-9 साल हो रहे हैं। तो जब मैं दवाइयाँ या ऐसे बताती थी तो जो कहते था, "ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਜੇ ਸਮਝ नहीं आनी तो ना दस्या कर।" लेकिन मैंने कहा कि जब बताऊँगी तो फिर ही वो जानेंगे, या फिर ही वो ये कोशिश करेंगे। जैसे हमने जब इस चर्च में गए थे, तो हमने अपने पास्टर को देखा, और हमारी एक सिस्टर थी, जो हमें इस चर्च में लेके गई। तो हमने उसकी ज़िंदगी को, मैं अपनी बताऊँ, कि मैंने उसकी ज़िंदगी को देखा। मैंने कहा, "ओह! ये 7 दिन लगातार रोज़ा जो है वो रख सकती है लिक्विड पे, यानी वो चाय पीते हैं, या 7 दिन कह लें कॉफ़ी या चाय, है ना? या पानी लेते हैं या जूस लेते हैं, 7 दिन कुछ भी नहीं खाते।" तो मैंने कहा अगर वो ये कर सकती हैं सिस्टर तो मैं भी कर सकती हूँ, है ना? वो तकरीबन जैसे कह लें मेरे से थोड़ी छोटी है। तो मेरे लिए एक वो नमूना बनी, है ना? मसले राह बनी कि मैंने उसकी ज़िंदगी को देखा और मैंने भी उसकी तरह चलने की कोशिश की, और खुदा का शुक्र है कि खुदावंद ने मुझे फिर वो रास्ता जो था उस पे मैं जैसे कह लो वो उस ईमान पे चलना शुरू हो गई। तो बिल्कुल मुझे और आपको दूसरों के लिए एक जैसे कह लें दूसरे मुकद्दसीन के लिए मशले राह होना चाहिए कि लोग जब हमें देखें तो वो हमारी मानिंद बनने की कोशिश करें। जिस तरह हम क्या है मसीह की मानिंद बन रहे हैं पौलुस रसूल ने जो कहा। तो इसलिए जो रोड है, सड़क है, सोने की जो सड़कें हैं अ, उसका ये मतलब है कि सोना जो है, क्या है? ताया हुआ है। हमारा ईमान जो है, हम ऐसे ही नहीं मसीह के साथ चल रहे। मुश्किलों में से, परेशानियों में से, दुखों में से चल रहे हैं, निकल रहे हैं, फतह पा रहे हैं, है ना? तो फिर जब हमें कोई देखे तो कहे यार हम भी ऐसा कर सकते हैं, है ना? तो ये है इसका मतलब सड़कों का। उधर वाक़ई ही कुछ सड़कें नहीं होंगी, सोने की सड़कें हैं। क्योंकि ये एक रूहानी तौर पे हमने शुरू से सीख रहे हैं कि ये जो अम, ये नया यरूशलेम जो है ना? वो स्पिरिचुअली तौर पे बात हो रही है। को उस तरह से बनी नहीं होगी ये इमारत जो है, क्योंकि फ़र्ज़ करें पिलर मैं हूँ। फ़र्ज़ करें है ना, रोड मैं हूँ, है ना? या कुछ भी हम इसमें से हैं, ये जो बना हुआ है, दीवारें मैं हूँ या नहीं, है ना? सॉरी। अ, तो इसका मतलब है कि वो हम ही वहाँ पे चलते-फिरते होंगे, और हमें ही वो सोने की सड़कें, वो दीवारें, वो पिलर जो है जो सुतून होते हैं, वो कहा गया है। तो इसलिए ये ऐसी इमारत होगी, है ना? तो और है शहर पनाह, इसका थोड़ा हम मतलब सीखेंगे कि शहर पनाह, इसके लिए सनिया आप निकालना यशायाह की किताब उसका 26 बाब अ, उसकी पहली आयत आप पढ़ना, यशायाह 26 बाब यशायाह 26 बाब। हाँ जी, उसकी पहली आयत पढ़ना
جس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ شہر، ہاں جی پڑھنا. اس وقت یہودا کے ملک میں یہ گیت گایا جائے گا، وہاں ایک محکم شہر ہے جس کی فصیل اور پشتوں کی جگہ وہ نجات ہی کو مقرر کرے گا. تم دروازے کھولو تاکہ صادق قوم جو وفادار رہی داخل ہو. جس کا دل قائم ہے تو اسے سلامت رکھے گا، کیونکہ اس کا توکل تجھ پر ہے. اب تک خداوند یہ اعتماد رکھو، کیونکہ خداوند یہوہ ابدی چٹان ہے. کیونکہ اس نے بلندی پر بسنے والوں کو نیچے اتارا اور بلند شہر کو زر کیا. اس نے اسے ہاں زر جی بس ٹھیک ہے. ہاں جی دلائے. تو یہ جو ہمارا محکم شہر ہے جس کی فصیلیں یعنی دیواریں جو ہے اور پشتوں کی جگہ وہ نجات ہی کو مقرر کرے گا. کس کی جگہ؟ کوئی پنجابی میں آپ پڑھے گا؟ انجنا ہے ہمارے ساتھ؟ اوکے مایا آپ پڑھنا یا امندیپ. یہ سایہ 26 باب اس کی پہلی آیت ذرا پڑھنا کہ یہ کیا ہے، دیواروں کی بات ہو رہی ہے، شہر کی بات ہو رہی ہے. رویندر جی آپ، ہاں جی یہ سایہ کی کتاب اس کا 26 باب اس کی پہلی جو آیت ہے. اچھا. اس ہاں سمے جی یہودا دیش میں یہ گیت گایا جائے گا، ہمارا ایک نگر ادھار کا کام دینے کے لیے وہ اس کی شہر پناہ اور گرد کو نیوکت کرتا ہے. فاٹکوں کو آگے پڑھو گے. اوکے نہیں بس ٹھیک ہے، میں نے یہ لفظ کا مطلب دیکھنا تھا کہ پنجابی میں کیا لکھا ہوا ہے. پشتوں کی جگہ وہ نجات ہی کو مقرر کرے گا. تو یہ جو شہر ہے، یہ جو شہر پناہ ہے، یعنی یہ اس کی دیواریں جو ہیں لکھا ہوا ہے، یہ سایہ کی ہے نا، اس پہ ہم نے پڑھا. اس لیے بڑی اور بلند شہر پناہ ان مقدسوں کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ یہ جو شہر بنا ہوا ہے یہ اصل میں کیا ہے، خدا یسوع مسیح کی کیا ہے، دلہن ہے. یہ ابھی جو فرشتے نے اس کو دکھایا تو یہ خدا یسوع مسیح کی دلہن ہے. یہ جیسے کہہ لیں نبوت جو ہے یہ پہلے ہی ہو چکی ہے، یہ سایہ نبی کے وسیلے سے کہ وہ شہر پناہ ہے اور اس کی دیواریں جو ہیں اس کی پشتوں کی جگہ وہ نجات ہی کو مقرر کرے گا. تو یہ جو نجات ہے اس کو پکڑے رکھنا یا اس کو تھامے رکھنا یا اس کو نہیں چھوڑنا. یہ نجات جو ہے، یہ مکتی جو ہم نے خداوند نے ہمیں دلائی ہے، یہی ہے وہ جیسے کہہ لیں دیواریں جو ہے. اس کے لیے ایک حوالہ جو ہے ہم پڑھتے ہیں کہ یہ دیواریں تب ہی کھڑی رہتی ہیں جب ہم جیسے کہہ لیں کہ اپنی نجات کے لیے جدوجہد کرتے ہیں. نجات کو جیسے یعنی کوئی بھی ہم کام کریں گے جو کہ شیطانی کام ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے پیچھے کافی اسٹڈی کی ہے کہ وہ نجات جو ہے ہماری کھو سکتے ہیں. ہمیں مکتی مل گئی ہے، خدا یسوع مسیح میں آ گئے ہیں، لیکن اگر ہم خدا یسوع مسیح کا انکار کر دیں کسی بھی وجہ سے، ہے نا، یا پھر کوئی ایسا کام کر دیں تو اس کا مطلب ہے کہ نجات ہم سے چھن سکتی ہے. تو اس لیے یہ نجات کو مضبوطی سے پکڑے رکھنا ہے یا نجات کے لیے جو ہے جدوجہد یا ایک لڑائی جو ہے وہ کرنی پڑتی ہے. پاکیزگی میں قائم رہنے کے لیے ہمیں ایک لڑائی جو ہے وہ لڑنی پڑتی ہے. یہ ہمیں پالوس رسول بتاتے ہیں، آپ نکالنا ہے عبرانیوں 4 باب اس کی 2 آیت میں پڑھنا سنیا. عبرانیوں 4 باب، عبرانیوں 4 باب اس کی ہاں جی اس کی ورس 2 پڑھنے سے آیت 2 آیت. اوکے. کیونکہ ہمیں بھی ان ہی کی طرح خوشخبری سنائی گئی، لیکن
سنے ہوئے کلام نے ان کو اس لیے کچھ فائدہ نہ دیا کہ سننے والوں کے دلوں میں ایمان کے ساتھ نہ بیٹھا، اور ہم جو ایمان لائے اس آرام میں داخل ہوتے ہیں، جس طرح اس نے کہا کہ میں اپنے غضب نے قسم کھائی کہ یہ میرے آرام میں داخل نہ ہونے پائیں گے۔ آگے بھی پڑھوں بھائی جی؟ ہاں جی پڑھا۔ گو بنائی عالم کے وقت اس کے کام ہو چکے تھے، چنانچہ اس نے 7 دنوں کی بابت کسی موقع پر اس طرح کہا ہے کہ خدا نے اپنے سب کاموں کو پورا کر کے 7ویں دن آرام کیا، اور پھر اس مقام پر ہے کہ وہ میرے آرام میں داخل نہ ہونے پائیں گے۔ بس جب یہ بات باقی ہے کہ بعض اس آرام میں داخل ہوں، اور جن کو پہلے خوشخبری سنائی گئی تھی اور وہ نافرمانی کے سبب سے داخل نہ ہوئے، تو پھر ایک خاص ٹھہرا کہ اتنی مدت کے بعد داؤد کی کتاب میں اسے آج کا دن کہتا ہے، جیسا پیشتر کہا گیا کہ اگر آج اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو۔ ہاں جی، آگے بھی کافی تھوڑے تفصیل سے بتایا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو نافرمانی کرتے ہیں، جو خدا کے حکموں کو توڑتے ہیں، اس کے ساتھ نہیں چلتے، وہ اس کے آرام میں داخل نہیں ہوں گے، ہے نا؟ تو اس کا مطلب ہے کہ یعنی آرام میں داخل نہیں ہوں گے، یعنی جو ان کی جیسے کہہ لیں کہ نجات ہے، جس طرح انہوں نے جو کلام ملا اس خوشخبری کے اوپر انہوں نے عمل نہیں کیا تھا، ایمان نہیں لے کے آئے تھے، تو اس کا مطلب ہے کہ خدا ان کے ایمان یا ان کو جو وہ نجات ہے یا مکتی جو ہے وہ نہیں ملے، انہوں نے علیحدگی میں زندگیاں جو تھیں وہ نہیں گزاری۔ ایک اور حوالہ ہم پڑھتے ہیں، 2 کرنتھیوں 6 باب اس کی 17 آیت۔ تو اس لیے یہ جو دیواریں ہیں کھڑی کیا کہتے ہیں نجات کی، وہ کھڑی ہونی چاہیے۔ 2 کرنتھیوں 6 باب 6 باب اس کی 17 آیت۔ اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیز جاتی رہی، دیکھو وہ نئی ہو گئی، اور سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں، جس نے مسیح کے وسیلہ سے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر لیا، اور میل ملاپ کی قیمت ہمارے سپرد۔ مطلب یہ ہے کہ خدا نے مسیح میں ہو کر اپنے ساتھ دنیا کا میل ملاپ کر لیا، اور ان کی چلے ٹھیک ہے، بس یہ ہے کہ اس میں یعنی ان کے پاس جنہوں نے الگ ہو کے زندگی نہیں گزاری، وہی دنیاوی کام، وہی جسمانی کام آگے پھر آگے، اور پالوس رسول نے اس کے بارے میں کہا ہے کہ جو جسمانی طور پہ روحانی طور پہ آلودہ ہو گئے ہیں، گندے ہو گئے ہیں، یعنی اس سے وہ جو نجات ہے وہ چھن جاتی ہے نا؟ تو اس لیے یہ جنگ کرنی پڑتی ہے یا لڑائی کرنی پڑتی ہے اپنی نجات کو جو ہے سنبھالے رکھنے کے لیے، پکڑے رکھنے کے لیے۔ ایک اور حوالہ ہم پڑھتے ہیں، یسایہ 62 چیپٹر اس کی 6 آیت۔ تو اس لیے یہ دیواریں جو ہیں یہ نجات کی دیواریں ہیں، یہ اونچی کھڑی ہونی چاہیے، یہ کبھی بھی جیسے کہہ لیں کمزور نہیں پڑنی چاہیے کہ ذرا سا جھٹکا لگا، ذرا سی آندھی طوفان آ جائے اور ہم گر جائیں۔ یسایہ 62 چیپٹر اس کی 6 آیت پڑھنا۔ یسایہ کی کتاب جی 62 ورس 6۔ اے یروشلم، میں نے تیری دیواروں پر نگہبان مقرر کیے ہیں، اور وہ دن رات کبھی خاموش نہ ہوں گے۔ اے خداوند کا ذکر کرنے والوں، خاموش نہ ہو، اور جب تک وہ یروشلم کو قائم کر کے روئے زمین پر محمود نہ بنائے، اسے آرام نہ لینے دو۔ خداوند نے اپنے دہنے ہاتھ اور اپنے قوی بازو کی قسم کھائی ہے کہ یقیناً میں آگے تو تیرا بلّہ تیرے دشمنوں کے کھانے کو نہ دوں گا۔
اور بیگانوں کے بیٹے تیری میں جس کے لیے تو نے محنت کی نہیں دیں گے، بلکہ ہاں وہی جی جنہوں بس ٹھیک ہے، ہاں تھینک یو۔ تو یہ دیواریں جو ہے ان کو کھڑا رکھنے کے لیے، قائم رکھنے کے لیے ہمیں کیا ہے، ہر وقت خداوند نے نگہبان جو ہے مقرر کیے ہوئے ہیں۔ لیکن ہمیں کیا ہے، دن رات خاموش نہیں رہنا، خداوند کا ذکر کرنے والوں خاموش نہ رہو، یعنی ہمیں دعا روزے میں جو ہے یا اس کی پرستش کرنے میں، گیت گانے میں ہر وقت جو ہے وہ تیار، ہر وقت جڑے رہنا چاہیے۔ تب ہی یہ دیواریں جو ہے یہ کھڑی رہ سکتی ہیں، یعنی تبھی، کیونکہ نگہبان خداوند نے تو دیواروں کے کلم چوگرد مقرر کیے ہیں، یا ہمارے گھروں کے چگیر، یا جیسے ہم نے فسا میں سیکھا کہ خداوند نے ان کو کہا کہ لہو تو لگا دیا، لیکن خداوند نے یہ کہا کہ باہر نہ نکلنا، باہر نکلو گے تو مارے جاؤ گے، ہے نا۔ تو بالکل اسی طرح خداوند نے نگہبان تو مقرر کیے ہیں ہمارے چگرد یا ہمارے گھروں کے چگرد، لیکن ہم خود ان میں سے باہر نکل جاتے ہیں جب گناہ کرتے ہیں، یا کوئی بھی جیسے بدگوئی کرتے ہیں، یا جھوٹ بولتے ہیں، یا گالیاں نکالتے ہیں، غصہ کرتے ہیں، یعنی یہ کچھ بھی اس میں سے مطلب کرتے ہیں، تو وہ ہم نے خود ہی وہ جو نگہبان تھا اس کو ہٹا دیا، اور جیسے کہہ لے اپنی مرضی سے یہ سب کیا، تو اس لیے وہ نجات جو ہے ہم سے چھن سکتی ہے۔ یہ دیواریں جو ہے ہم خود ہی گرا دیتے ہیں، ہم خود ہی اپنی جب مرضی کرتے ہیں، خداوند کی مرضی کو پورا نہیں کرتے اور اس طرح سے جیسے دن رات کہا ہے کہ ہم خاموش نہ رہیں، ہم خداوند کا ذکر کرتے رہیں، اور خداوند میں بنے رہیں، جڑے رہیں، لیکن ہم خداوند کو چھوڑ دیتے ہیں، ہم خداوند سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، تب یہ ہے جو ہے کیا ہماری نجات جو ہے وہ چھن سکتی ہے۔ تو اس لیے خداوند نے تو دیواریں کھڑی کی ہیں، نگہبان مقرر کیے ہیں، یہ شہر پناہ جو ہے ہمارا جیسے وہ فسا کے ٹائم کیا تھا، ان کے لیے وہ شہر پناہ تھی، چھپنے کی جگہ تھی، ہے نا، محفوظ جگہ تھی، جب وہ اندر تھے اس گھر میں جس کے اوپر خون لگا ہوا تھا۔ لیکن اگر وہ خدا کی بات کو نہ مانتے اور نکل آتے باہر، تو پھر لکھا ہے کہ خداوند کے فرشتے نے وہ نہیں تھا دیکھنا، کیونکہ اس نے خون کو دیکھ کے چھوڑا تھا، ہے نا۔ تو اس لیے ہم بھی جب خون کو لگا تو لیتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے، لیکن ہم اپنا منہ کھول دیتے ہیں وہاں سے جہاں پہ ہمارے منہ سے بری بات نکل جاتی ہے، ہم اپنے ہاتھوں سے کوئی گندا کام کر لیتے ہیں، پاؤں ہمارے جہاں نہیں جانا چاہیے تھا وہاں چلے جاتے ہیں، تو اس لیے کیا ہے، ہم خود جو ہے وہ اپنی نجات جو ہے، یا یہ دیواریں جو ہیں، یا شہر پناہ سے ہم باہر نکل آتے ہیں۔ تو اس لیے ایسے جو لوگ ہیں وہ خداوند کے آرام میں داخل نہیں ہوں گے، ہم نے ابھی جو عبرانیوں کے خط میں پڑھا ہے نا۔ تو اس لیے یہ کہہ لیں میرے اور آپ کے اوپر ہے، لیکن دولن نے کیا کیا تھا، وہ دعا میں یا ہر وقت لکھا ہے، ہم نے غزل و غزلات میں پڑھا کہ اس کا دھیان کیا تھا، اپنے محبوب کی طرف لگا رہتا تھا، وہ سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے وہ عشق کی بیمار تھی، ہے نا، اس کو کچھ اور دنیاوی کام وہ ضروری ہی نہیں لگتے تھے، اس کو صرف جو خداوند نے حکم دیے ہوئے ہیں اس کے اوپر وہ چلتی رہتی تھی جیسے کہ لکھا ہے کہ مکاشہ 14 چیپٹر میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ کیا تھے، برے کے پیچھے پیچھے چلنے والے تھے، وہ جو خدا کے خادم تھے، ہے نا۔ تو اس طرح ہم بھی، یہ جو دولن ہے وہ بھی خدا کے پیچھے پیچھے چل رہی ہے، خدا کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، جس طرح ہم یوحنا کے خط میں دیکھا کہ وہ کیا ہے، خدا باپ اور بیٹا اور روح القدس کیا ہے، ایک روح ہے، اور ہم بھی اس کے ساتھ ہیں، ایک روح میں بندھے ہوئے ہیں، تب جو ہے ہم اس کی مانے تیار ہو رہے ہیں۔ لیکن اگر ہم ان میں سے کسی کو بھی جیسے کہہ لیں، جیسے کچھ جو ہے آپ کو پتا ہے مشن کہہ لیں یا جو بھی چرچز ہیں، کہ خدا ان پاک روح کو ایک کو ایز اے پرسن کے کہ وہ بھی بالکل
ہم کہہ لیں کہ جس طرح خدا یسوع مسیح زمین پہ آئے تھے، ایک بدن تھا، ایک شخصیت تھی، ہے نا؟ وہ بولتے ہیں، ان کو سب سمجھ لگتی ہے، یا تو بالکل اس طرح نہیں لیتے، کچھ سمجھتے ہیں پتہ نہیں ہے کوئی لائٹ آندی ہے، کوئی شکتی ہے، کوئی کرنٹ لگتا ہے، گرمی جیسی ہے، نہیں خداوند پاک روح بالکل جیسے میں کہوں کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کی طرح وہ بھی بدن ہے، وہ بھی جیسے کہہ لیں جذبات ہیں، احساسات ہیں، وہ ہماری باتوں کو سنتا ہے، جواب دیتا ہے۔ تو اس طرح سے کچھ جو ہے وہ لوگ اس کو نہیں سمجھتے، یہ تثلیث کو، ہے نا؟ تو اس لیے پھر باپ، بیٹا اور روح القدس اور ہم ایک روح میں جب تک نہیں بنتے، تب تک پاک دامن کمواری کی معنی تیار نہیں ہو سکتے، کیونکہ یہ چاروں جیسے کہہ لیں ہمارا ہماری روح خدا کی، باپ کی اور خدا پاک روح کی اور خدا یسوع مسیح کی، ہمیں ایک روح میں بندے ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ صرف ہم خدا یسوع مسیح کو جانتے ہیں، خدا باپ کو جانتے ہیں اور خدا پاک روح کے ساتھ کیونکہ تیار تو اس وقت خدا پاک روح ہمیں کر رہا ہے، تو اس کے بارے میں ہی ہمیں کوئی پتہ ہی نہیں ہے، کوئی ایکسپیرینس ہی نہیں ہے کہ خدا پاک روح بھی کام کرتا ہے، بات کرتا ہے، وہ فیصلے کرتا ہے نا؟ جس طرح ہمیں امال کی کلیسیا میں دیکھا کہ خدا پاک روح نے فیصلے کیے، یعنی اس کو چنا، پالوس کو اور برناباس کو ایک خدمت کے لیے، مجھے یاد نہیں ہے، بہرحال تو خدا پاک روح اب جو ہے کلیسیوں کے یا ہمارے گھروں میں یا ہماری زندگی کے جیسے کہہ لیں کہ فیصلے جو ہے یا ہمیں گائیڈ جو ہے خدا پاک روح کرتا ہے نا؟ تو اگر ہمارا اس کے ساتھ رشتہ ہی نہیں ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، اس کی آواز کو نہیں پہچانتے، تو اس کا مطلب ہے پھر ہم اس طرح سے تیار نہیں ہو رہے۔ اسی لیے دولن کے جو لوگ ہیں یا دولن جو ہے بہت کم ہے دنیا میں، کیونکہ کلام کے گہرے بھید یا گہرے مکاشفات جو ہے وہ نہیں کھلے۔ تو اس لیے بہت کم جو لوگ ہیں وہ دولن کی مانی تیار ہو رہے ہیں نا؟ لیکن خدا ان کا میں شکر کرتی ہوں کہ خداوند آپ لوگوں کو بہت پیار کرتا ہے اور خداوند آپ کے اوپر وہ بھید کھول رہا ہے، اور خداوند جو ہے آپ کو تیار کر رہا ہے۔ تو ہم جو باقی کا ہے وہ پھر منڈے کو کریں گے، لیکن ابھی ہم اسی پہ بات کریں گے کہ جو شہر پناہ ہے، لیکن ہم باقی کا جو پھر اس میں بات کریں گے منڈے کو، ہے نا؟ کہ اور خدا پاک روح کا اگر ہم یا یہ دیواریں ہیں یا یہ شہر پناہ جو ہے اگر ہم اس میں قائم نہیں رہتے، یہ ہمارا وہ چھپنے کی جگہ یا یہ ہماری نجات کو اس کو پکڑ کے نہیں رکھتے، یہ دیواریں ہم گرا دیتے ہیں جو خدا نے کھڑی کی ہوئی ہیں یعنی ابلیس کے درمیان کہہ لیں گے اور ہمارے درمیان، تو دیواریں ہم پھر خود ہی گرا دیتے ہیں، اس شہر میں سے خود ہی ہم نکل آتے ہیں، تو پھر ہم سے نجات جو ہے وہ چھن جاتی ہے۔ تو خداوند مجھے بھی آپ کو بھی اس طرح سے تیار کرے کہ ہم یہ نجات کو پکڑے رکھیں، اس کے لیے جنگ کریں، اس کے لیے جد و جہد کریں، ہے نا؟ تو آگے ہم سیکھیں گے کہ مجھے نا سانس چڑھ رہا ہے تھوڑا زیادہ، تو اس لیے میں تھوڑا زیادہ نہیں آگے جو ہے ہم منڈے کو کریں گے۔ تو اس لیے یہ جو نجات ہے اس کو ہم پکڑ کے رکھیں مضبوطی سے، اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے تو ہم اس کو اپنی نجات ہے اس کو پکڑ کے رکھیں، اپنے منہ پہ نگہبان مقرر کر کے رکھے، ہمارے منہ سے کوئی گندی بات نہ نکلے، جو جیسے گالی نکالتے ہیں یا برا بولتے ہیں کسی کے بارے میں، نیگیٹو بولتے ہیں، تو وہ اصل میں کہہ لیں کہ ہماری نجات جو ہے وہ چھن سکتی ہے۔ تو خداوند آپ سب کو بھی اور مجھے بھی تیار کرے، برکت دے، اور ہم اس میں شہر پناہ میں پناہ لیتے رہیں، خداوند نے جو میرے اور آپ کے لیے مقرر کیا ہے۔ تو گاڈ بلیس۔ بیک ٹو سنیا۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند کا شکر کرتے ہیں خداوند کے خوبصورت کلام کے لیے۔ سسٹر جی گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کو برکت دے۔
خداوند کا شکر ہو، خداوند ہم سب کو جو تیار کر رہے ہیں اس کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں. خداوند اسی طرح خدا پاک روح خداوند یسوع مسیح ہمیں اپنے خداوند لہو میں کور رکھے. خدا پاک روح ہم پہ اسی طرح اپنے چاروں طرف سے ہمیں گھیرے رکھے. خدا کا شکر کرتے ہیں اس کے لیے. اپنے لاسٹ پریئر کے لیے سسٹر سریہ سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ آئیں اور لاسٹ پریئر میں ہماری ہمیں لیڈ کریں. سسٹر سریہ. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, Sister Ji. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Oh, ere be si shindavara si. Oh, rozoro zore reze ere be ri si ri shindavara si. Hallelujah. Rozoro ere be si ri shindavara si. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. اینٹ رکھتے جائیں گے دیوار ہم بنائیں گے. اینٹ رکھتے جائیں گے دیوار ہم بنائیں گے. یس لارڈ. ہاللویا. پریز دی لارڈ. Thank you, تھینک یو Jesus. جیسس. Yes, تھینک یو Lord. فادر Yes, گاڈ. Lord. تھینک یو God جیسس. bless you. تھینک یو. تھینک یو جیسس. خداوند تو ہی ہے جو